किसी भी फ्यूल के क्राइसिस से निपटने के लिए सोचा जा रहा है कि क्या बेस्ट स्ट्रैटेजी होगी। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के ब्लॉक होने की वजह से, वहां पर आमदो रफ्त के मुअत्तली की वजह से एक तो ओरिजिनल क्राइसिस है। भारत को एक दफा फिर बहुत ज्यादा सुस्ती का सामना हो रहा है। सारे एपिसोड के बाद नरेंद्र मोदी हैड हिज लेग्स ओपन फॉर इजराइल। हालिया तनाजुर में कई सारे अहम मामलात पर रोशनी डालना बहुत जरूरी हो गया है। आई वुड ट्राई टू टेक देम टर्न बाय टर्न। एक तो जो फ्यूल का और पेट्रोल के हवाले से जो कुछ मामला चल रहा है उस पे पाकिस्तान भर में जाहिर है कंसर्न्स हैं और कई सारी हिकमत अमली, कई सारे रोड मैप्स के ऊपर बात की जा रही है कि मे बी कोई वर्क फ्रॉम होम इंट्रोड्यूस करवाया जाए। स्कूल्स में जो स्कूल्स की तातीलात हैं वो अनाउंस कर दी जाए, या मतलब वॉट एवर दैट इट टेक्स कि फ्यूल कंजम्पशन को कम करने के लिए और किसी भी मुमकिना तौर पर किसी भी फ्यूल के क्राइसिस से निपटने के लिए जो कुछ पाकिस्तान अपने तौर पर कर सकता है। इसमें बहुत जरूरी बात यह है कि हर तरह से जो हेल्म ऑफ अफेयर्स में हमें जो इत्तला मिल रही है वो ये है कि सोचा जा रहा है कि क्या बेस्ट स्ट्रैटेजी होगी। ऐसे में जो आर्टिफिशियल होर्डर्स हैं, हर दफा यही होता है कि अगर इस तरह का कोई बैन अल-अक़वामी सतह का क्राइसिस आता है तो हमेशा जो आर्टिफिशियल तौर पर जो एक क्राइसिस की फिजा बनाने वाले कुछ लोग होते हैं या कुछ अनासिर होते हैं, ग्रुप्स होते हैं, उनके ऊपर रोक टोक लगाना या उनको किसी तरह से होर्डिंग से रोकना एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क हो जाता है। सो आई थिंक कि ये भी एक बड़ी जरूरी चीज है जिसको हुकूमत को देखना होगा कि एक तो क्राइसिस है, उसकी बहुत खदशात भी मौजूद हैं। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के ब्लॉक होने की वजह से, वहां पर आमदो रफ्त के मुअत्तली की वजह से एक तो ओरिजिनल क्राइसिस है जो कि रियल है इन ऑल टर्मिनोलॉजीज, लेकिन कोई उसके ऊपर ओवर एंड अबव अगर कोई मसनूई तौर पर किसी तरह के क्राइसिस का इंप्रेशन देने की कोशिश कर रहा है और आवाम में एक पैनिक फैलाने की कोशिश कर रहा है, तो आई थिंक ये भी हुकूमत के लिए बड़ा जरूरत वक्त है इस वक्त कि इस चीज को रोका जाए। सो आई होप कि हुकूमत जो है वो इस तरफ भी मुझे जो इत्तला मिली है वो यही है, जो मैंने कुछ फीडबैक इकट्ठा की है, मुझे यही इत्तला मिली है कि इस तरफ देखा जा रहा है कि किसी भी तरह के मुमकिन होर्डिंग से या आर्टिफिशियल तौर पर जो लोग इस किल्लत को बढ़ा चढ़ाकर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं उसको भी हुकूमत जो है वो मरहून मिन्नत रखेगी और उनको भी खातिर में लाएंगे जब स्ट्रेटेजाइज करेंगे कि अब आगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान का क्या रोड मैप होना चाहिए। बट हैविंग सेड दैट, देखें भारत को एक दफा फिर बहुत ज्यादा सुस्ती का सामना हो रहा है क्योंकि ईरान जिस इरानियन वेसल को अटैक किया गया था और वो उसके बाद वो आ रहे थे भारत की ही तरफ से, उनकी आपस में उनके एक फ्रेंडली उनकी आपस में एक्सरसाइजेस चल रही थी और जब भारत को इंडिया को बाकायदा तौर पर डिस्ट्रेस सिग्नल्स उस वेसल की तरफ से भेजे गए थे आफ्टर द अटैक जो अमेरिका इजराइल ने उन पर अटैक किया, तो उसके बाद जो भारत को सिग्नल्स भेजे गए, भारत ने जिस मतलब एक बहुत इनसेंसिटिव अंदाज में उनको इग्नोर किया, अपने तौर पर उनके अपने भी लेवल पर इतनी उसके ऊपर उनको बैकलैशिंग का सामना हो रहा है कि जिसकी कोई हद नहीं। फिर एक लैक लस्टर ल्यूक वार्म सा नीम गरम टाइप उन्होंने एक अपना स्टेटमेंट जारी किया उस इंसिडेंट के ऊपर जिसमें ना कोई मजम्मत थी, ना उनके साथ कोई इजहार यकजहती था, बल्कि एक तरह से सिर्फ ये एक बहुत भोंडे से अंदाज में इसको जस्टिफाई करने की कोशिश की गई थी कि हमने क्यों उनके डिस्ट्रेस कॉल्स को नहीं सुना जो उस वेसल की तरफ से आई थी, ईरानियन वेसल की तरफ से। सो ये ऑब्वियसली आई थिंक एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है और एक बहुत अहम अलार्म है किसी भी मुल्क के लिए जो कि भारत में शराकतदारी ढूंढता है। ईरान हो या कोई भी और मुल्क हो जिसको जो भारत को एक अच्छी नजर से देखता है या उनसे किसी भी तरह से खैर की उम्मीद करता है, आई थिंक भारत ने उनको एक बहुत इनसेंसिटिव अंदाज में स्नब किया है। और ये भी और एक बहुत बड़ा एक शर्म का मकाम है कि देखें इस सारे एपिसोड के बाद नरेंद्र मोदी हैड हिज लेग्स ओपन फॉर इजराइल। मतलब ये इतनी एक बहुत इखलाक से गिरी हुई जो बात है और जो जुमला है वो नरेंद्र मोदी के हवाले से एक यूएस के टेलीविजन पर ये बात हुई है। मुझे शुरू में जब ये वीडियो मेरी नजरों से गुजरी तो मुझे लगा शायद ये एआई कंटेंट है, लेकिन वो वाकईतन एक अमरीकी चैनल पे जो प्रेजेंटर है उसने ये वाले अल्फाज और अलकाबात से नवाजा है नरेंद्र मोदी को। तो जाहिर है आई थिंक एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया उनके लिए भी है कि वो दुनिया के आगे क्या अपने आप को पेश कर रहे हैं और किस तरह से दुनिया अब परसीव करने लग गई है इंडिया को कि अमरीकी चैनल भी आपके बारे में ये कह रहे हैं जिनसे आप बाकायदा इजाजत ले रहे हैं कि क्या हम रूसी तेल मंगवा लें, और फिर उनको इस दफा इजाजत मिल गई है
کہ اس قلت کے پیش نظر وہ روسی تیل منگوا لیں اور روس سے جو ہے وہ کوئی اپنا اس معاملے میں وہاں پر بیک اپ کر لیں. سو وہی امریکہ انہی کے ٹی وی چینلز پر آپ کے بارے میں یہ والی گفتگو اگر کی جا رہی ہے، سو آئی تھنک ایک بہت شرم کا مقام ہے. اور اس پہ پہلے بھی ہم نے پچھلے ویلاگ میں بھی بات کی تھی کہ کس طرح سے نریندر مودی نے ایک پوری دنیا کے آگے اپنی موکری بنوائی کہ جس سے ایک بہت بے تکلف سے انداز میں وہ نیتن یاہو سے مل رہے تھے جب یہ اسرائیل گئے ہیں، اور یہ نیتن یاہو کے ساتھ جو ان کی تصاویر آئی ہیں اور جس طرح کے ویژولز آئے ہیں، ویڈیوز موصول ہوئی ہیں، وہ ایک بہت اپیزمنٹ کی ایک بدبو آ رہی تھی ان تصاویر سے اور ان تمام ویڈیوز سے، جس کا دنیا مذاق اڑا رہی ہے ان کرنٹ سرکمسٹانسز. ایک پاکستان کی سطح پر بھی ایک آئی تھنک بات اہم طور پر کرنا ہوگی کہ اس پورے مدعے پر بہت یہ ضرورت وقت ہے کہ ہر کسی کو اکٹھا کیا جائے اور ایک یکجہتی کا مظاہرہ کیا جائے. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب سے افغانستان پہ پاکستان نے اپنی ریٹیلیٹری سٹرائکس کی ہیں، اس کے بعد سے بتدریج طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں جو یہ دہشت گرد کاروائیاں ہیں، بالخصوص پختونخوا میں، ان میں کمی واقع ہوئی ہے. ابھی جو اس پہ میران شاہ کا ایک جو اٹیک ہوا ہے، جو ایک سوسائڈ انسیڈنٹ ہوا ہے، سوسائڈ بمبنگ ہوئی ہے، جس کی پھر ایک دفعہ پھر یہ ٹی ٹی پی کے سانپوں نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے، وہ ایک پہلا انسیڈنٹ ہے جو کہ اتنے دنوں میں پہلی دفعہ ہوا ہے پاکستان کی تمام تر ریٹیلیشنز کے بعد. تو آئی تھنک اب اس سے اور زیادہ یہ چیز عیاں ہو گئی ہے کہ اگر کسی کو شک تھا کہ یہ جو دہشت گرد کاروائیاں ہیں یہ کون کرتا ہے، اس کا پلاٹ کہاں بنتا ہے اور یہ کہاں ہوتی ہیں، تو آئی تھنک اب یہ شکوک و شبہات ایون جو ڈاؤٹ کرنے والے افراد تھے ان کے ذہنوں سے بھی یہ غائب ہو جانے چاہیے، بیکاز جب سے یہ ریٹیلیشن کا حق پاکستان نے اپنے لیے استعمال کیا ہے تب سے ان ٹیررسٹ اٹیکس میں بتدریج ایکسپونینشل کمی آئی ہے. یہ واقعات روزانہ کی بنیاد پہ متعدد ہوتے تھے، ملٹیپل ہوتے تھے، اور کنٹرری ٹو آل دس اب مطلب اتنے ٹائم بعد یہ ایک پہلا واقعہ ہے، بدقسمت واقعہ دہشت گردوں کا، جو کہ میران شاہ میں رپورٹ ہوا ہے. اور مجھے پوری امید ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ ایون اس طرح کی بھی جو ان کے آخری بھی جو ان کے وار ہیں وہ بھی ملیا میٹ ہو جائیں گے ان ویری ڈیو کورس آف ٹائم. سو مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہرحال ایک ان کیمرہ بریفنگ کے حوالے سے بھی بات کرنا ضروری ہے کہ ان کیمرہ بریفنگ پہ کہا جا رہا تھا کہ وہ جو بریفنگ ہے وہ ان کیمرہ بریفنگ کیوں دی گئی ہے، اور اپوزیشن کے تمام لوگوں کو مدعو کیا گیا تھا اس میں تاکہ سیکیورٹی اور پورے اس کرائسس پہ جو ایک بین الاقوامی یا مڈل ایسٹرن کرائسس ہے اس کے اوپر کانفیڈنس میں لیا جائے ہر کسی کو. بہت اچھی بات ہے، مولانا فضل الرحمان ہیں یا جتنے بھی اپوزیشن کے بھی جو لوگ ہیں اہم، وہ بھی اس میں شامل ہوئے اور ہر کسی نے اس میں اپنا ایک حصہ ڈالا. پاکستان تحریک انصاف نے اس سے بیک آؤٹ کیا اور یہ کہا کہ جب تک ہماری عمران خان سے ملاقات نہیں کرائی جاتی تب تک ہم اس بریفنگ کا حصہ نہیں بنیں گے. اور ایک اور بات انہوں نے کی، ایک اور تقاضا کیا، یہ بھی کہا کہ اس بریفنگ کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں دیا جانا چاہیے، اور ان کیمرہ بریفنگ ہم چند لوگوں کو آپ کیوں دے رہے ہیں. دیکھیں، مجھے یاد پڑا کہ جب 2019 میں انڈیا کے ساتھ جب جھڑپیں ہوئی تھیں اور جو وہ ایک جنگ کی کیفیت تھی، جب ابھینندن کو کیپچر کیا تھا پاکستان نے، اس وقت بھی کسی طرح کی ان کیمرہ بریفنگ ہوئی تھی. اور انسیڈنٹلی اس میں جو اپوزیشن کے لوگوں کو بلایا گیا تھا سب لوگ آئے تھے، اور وہ پریزنٹ ڈے گورنمنٹ کے لوگ ہیں، اس وقت وہ لوگ اپوزیشن میں تھے، اور یہ سارے لوگ اس وقت آئے تھے عمران خان کی حکومت کے بلاوے پر. اور انسیڈنٹلی مجھے یہ بھی پتا ہے کہ اس طرح کی جتنی بھی ان کیمرہ بریفنگز ہوتی تھیں، چاہے وہ طالبان کی ریپیٹریشن کو لے کر ہو یا اس طرح کے کسی انڈیا کے ساتھ ایشو پر ہو، تو اس میں اکثر و بیشتر عمران خان صاحب نہیں ہوتے تھے اور شاہ محمود قریشی صاحب بطور وزیر خارجہ وہاں جایا کرتے تھے. لیکن اس وقت عمران خان صاحب کی اپنی گورنمنٹ کے انڈر دیئر اون نوز اس طرح کے امور پر ان کیمرہ بریفنگز کو پریفرنس دی جاتی تھی، کیونکہ کئی سارے اس طرح کے معاملات پر امور وہ ہوتے ہیں جو کہ نیشنل سیکیورٹی کے تقاضے ہوتے ہیں اور جو کہ آپ پارلیمنٹ میں ڈسکس نہیں کرتے اور کھل کر سوالات نہیں ہو پاتے، جس کا اکثر گلہ بھی کرتے ہیں. سو آئی تھنک ایک بہت اہم موقع تھا، ایک بڑا نادر موقع تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کھل کر اپنے اختلافات ہوں، جتنے بھی ان کے اختلافات ہیں، کچھ بہت جائز بھی ہیں، کچھ بہت ناجائز بھی ہیں، ہر طرح کے اختلافات ہیں. سو اپنے ہر طرح کے اختلافات کو وہ آن ٹیبل رکھتے، آن بورڈ رکھتے. پالیسی میکرز کے آگے ان کو ایک بہت اہم موقع تھا آنے کا کہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جاتا. ہاں مطلب مے بی یہ کہ عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات نہیں ہو رہی، تو وہ تو ابھی بھی نہیں ہو رہی، اس موقع کو گوا کر کیا فائدہ ہو گیا، یہ ایک بہت ضروری سوال ہے. ایون فیصل فرید صاحب جیسے لوگ جو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہیں، وہ انہوں نے بھی اس بارے میں ٹویٹ کر کے بولا کہ یہ ہمیں موقع نہیں گوانا چاہیے. تو ان مائی اوپینین ایک بہت
नादिर मौका था, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लूज कर दी। और इन कैमरा ब्रीफिंग्स पे अब एतराज उठाया जा रहा है, जबकि अपने दौरे हुकूमत में भी पीटीआई तमाम तरह के खारजा उमूर के मामला पे इन कैमरा ब्रीफिंग्स ही करते थे। सो अब क्यों कह रहे हैं कि जी इन कैमरा ब्रीफिंग जो है वो बड़ी गैर जमहूरी है और बुरी प्रैक्टिस है? ये बिल्कुल बुरी प्रैक्टिस नहीं है और ये बेस्ट प्रैक्टिसेस में से इसका बैनुल अक़वामी सतह पर शुमार होता है, जिसका कई दफा अमली तौर पर मुजाहरा पीटीआई की अपनी हुकूमत भी कर चुकी है। सो अब उन इन कैमरा ब्रीफिंग्स के ऊपर इन तरह के उमूर पे बैकआउट क्यों किया जा रहा है, ये कहकर कि नहीं आप पूरी पार्लियामेंट से बात करें, हमें अकेले क्यों बुला के 4 लोगों से? ये तो बिल्कुल मतलब मुझे ऐसा फील हुआ कि एक मौका था जहां पर एक अच्छी कोऑपरेशन हो सकती थी गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान और खास तौर पर पीटीआई के दरमियान, और सारे जितने भी ग्रीवेंसेस थे चाहे वो इस जंग से मुंसलिक थे या फिर इमरान खान साहब से मुंसलिक थे, ये बहुत अहम मौका था कि जहां पर ये सारे ग्रीवेंसेस जो है वो पॉलिसी मेकर्स के आगे रखे जा सकते थे, लेकिन पीटीआई हैज एब्सोल्युटली लॉस्ट दिस अपॉर्चुनिटी।